जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की मुलाकात हुई है आर्मी चीफ के साथ और डीजीआईएसआई के साथ। ये मुलाकात अब क्यों हुई? इसके अंदर क्या इन्फॉर्मेशन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को दी गई? इससे पहले क्या मामलात हुए? प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने क्या ड्यूटी लगाई थी इदारों की? उनसे क्या पूछा था? उनको क्या कहा था? उस हवाले से भी तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूँगा और थोड़ी-सी तफसीलात मैं पीडीएम के हवाले से और पीडीएम के अंदर जो सियासी जमातें शामिल हैं उस हवाले से भी थोड़ी सी तफसीलात मैं आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया वीडियो के शुरू में कि आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है आर्मी चीफ के साथ और डीजीआईएसआई के साथ। ये जो मुलाकात हुई है इसके अंदर उनको कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है मुल्की मामलात के हवाले से, कुछ भारत के हवाले से इंफॉर्मेशन दी गई है। लेकिन इससे पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने एक ड्यूटी लगाई थी इदारों की और उस हवाले से उनको कुछ कहा था और उस सिलसिले में जनरल बाजवा कुछ दिन पहले आईएसआई के हेडक्वार्टर्स में भी गए थे और वहां पे उनको ब्रीफिंग दी गई थी। वो क्या ड्यूटी थी, वो क्या कहा गया था प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि आज की मुलाकात के अंदर आईएसआई चीफ ने और आर्मी चीफ ने मुल्क की सिक्योरिटी के हवाले से वजीर आजम साहब को ब्रीफिंग दी। उनको बताया कि मुल्क के अंदर जो इस वक्त दहशत गर्दी के नेटवर्क हैं या माजी में थे और उनके जो सहूलतकार हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाइयां हो रही हैं। उसके साथ साथ हमारे एक हमसाए मुल्क के अंदर जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की लीडरशिप छुपी हुई है, उनके लोग छुपे हुए हैं, वो लोग हैं जो पाकिस्तान के अंदर मतलूब हैं, हमारे इदारों को मतलूब हैं, हमारी अदालतों को मतलूब हैं। उनके खिलाफ क्या कार्रवाइयां हो रही हैं, किस किस्म की मौसर कार्रवाइयां हो रही हैं, क्या उनके हवाले से इंफॉर्मेशन इकट्ठी की जा रही है, ये इंफॉर्मेशन भी आज प्राइम मिनिस्टर साहब को दी गई। उसके साथ साथ भारत के अंदर जो इस वक्त सिचुएशन है, खुसूसन किसानों का एहतजाज जो है, उस हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब को अपडेट किया गया। उनको बताया गया कि हमें इस तरह की इतलात मिल रही हैं कि भारत अपने अंदरूनी मामलात से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई कर सकता है, खुसूसन एलओसी के ऊपर, या फिर वो कोई इस किस्म की कार्रवाई अपने मुल्क के अंदर कर सकता है और उसकी जिम्मेदारी, उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर लगा के, आईएसआई के ऊपर लगा के ये जो किसानों की तहरीक चल रही है उसकी तरफ से वो तवज्जो हटाने की कोशिश करेगा। दूसरी बात जो मैंने आपको पहले बताई कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कुछ दिन कबल, कुछ हफ्ते कबल इदारों की कुछ ड्यूटी लगाई थी, उनसे कुछ चीज़ें मांगी थी, उनको बताया था कि आप ये करें। वो ये कहा था कि मुल्क के अंदर जितने भी कब्जा माफिया हैं, जितने भी कब्जा माफिया हैं, जहां जहां पे उन्होंने कब्जा किया हुआ है जमीनों पे, प्रॉपर्टीज के ऊपर, चाहे वो सरकारी प्रॉपर्टीज हों, चाहे वो लोगों की प्राइवेट प्रॉपर्टीज हों, इलीगल कंस्ट्रक्शन हो, वो इलाके खुसूसन जहां पे इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, ये जितना भी कब्जा माफिया वहां पे ऑपरेट कर रहा है, उस हवाले से इंफॉर्मेशन इकट्ठी करके आप मुतलका इदारों को दें। मुतलका इदारों से मतलब है कि वहाँ पे जो इदारे इनके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं, चाहे वो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन हो, चाहे वो एलडीए हो, चाहे वो सियालकोट का कोई बल्दियाती इदारा हो, पेशावर का कोई बल्दियाती इदारा हो, या इस्लामाबाद का कोई बल्दियाती इदारा हो, या पिंडी की एडमिनिस्ट्रेशन हो, जो भी इदारे हैं इस तरह के सिविलियन इदारे जो कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, ज़मीनों का कब्जा छुड़वा सकते हैं जो इलीगल कब्जा हुआ है, उन लोगों को इंफॉर्मेशन दी जाए कि कौन कौन लोग इसमें मुलविस हैं, किस किस जगह पे उनकी ज़मीनें हैं जिनके ऊपर उन्होंने कब्जा किया हुआ है, कहाँ कहाँ उनकी जानिब से इलीगल कंस्ट्रक्शन की गई है। प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से ये ड्यूटी लगाई गई थी कि आप ये इंफॉर्मेशन इकट्ठी करें, इसलिए कि एजेंसियां जहाँ पे भी हैं, जहाँ पे भी उनके लोग हैं, उनके वसाइल हैं, जहाँ पे वो काम करती हैं, जब जो इस तरह की इंफॉर्मेशन उनके पास आए जिस हवाले से वो खुद तो कार्रवाई नहीं कर सकते, इसलिए कि अब एजेंसियां तो जाके कहीं पे कब्जा नहीं छुड़वाएंगी, नहीं वो जाके किसी के खिलाफ एक्शन लेंगी, इस तरह की इतलात उनके पास आती रहती हैं। तो उनकी ये ड्यूटी लगाई गई थी कि आपके पास जो भी इस तरह की इतलात आए वो मुतलका इदारों तक पहुंचे, एक उसका एक सिस्टम बनाया जाए ताकि इदारों को पता चले कि किस बंदे ने कहां पे कब्जा किया हुआ है। इस हवाले से जो एक अहम मीटिंग हुई थी वो कुछ दिन कबल जनरल बाजवा साहब की हुई थी आईएसआई हेडक्वार्टर में। आईएसआई हेडक्वार्टर में वो अकेले गए थे, वहां पे उनको ब्रीफिंग दी गई थी और जनरल बाजवा ने उधर हदायत दी थी कि इस हवाले से जो भी इंफॉर्मेशन इदारों के पास है वो मुतलका इदारों तक पहुंचाई जाए, इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब का इस हवाले से सख्त हुक्म है कि इस तरह के लोगों के खिलाफ हर मुमकिन कार्रवाई होनी चाहिए और इसमें हम जिस तरह भी फैसिलिटेट कर सकते हैं, जो भी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, हमारे इदारों के पास जो इंफॉर्मेशन है वो मुतलका इदारों तक पहुंचाई जाए। अब ये इंफॉर्मेशन पहुंचनी शुरू हो गई है और एक लंबी फहरिस्त बनी है। आज भी जो मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर साहब की, आर्मी चीफ की और डीजीआईएसआई की,
اس کے اندر بھی ان کو یہ بتایا گیا کہ اس میں بڑے بڑے نام ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے زمینوں کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، سرکاری زمینوں کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ جو قبضہ مافیا ہے یہ کس طرح سپانسر کرتا ہے سیاسی جماعتوں کو، یہ ٹکٹس خریدتا ہے ایم این ایز کے، ایم پی ایز کے، یہ ان کے خرچے اٹھاتا ہے۔ تو بڑی ان کو تفصیلاً بتایا گیا کہ یہ بہت بڑا ایک نیٹ ورک ہے، پر اس کی تمام تر تفصیلات جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو ہم فراہم کر رہے ہیں، پھر کارروائی کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ اور اس حوالے سے پرائم منسٹر صاحب نے جو صوبائی حکومتیں ہیں جہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے ان کو بھی سخت ہدایات جاری کی ہیں کہ کوئی بھی ایسا شخص یا کوئی بھی ایسی جگہ جہاں پہ ایک زمین پہ قبضہ ہوا ہو، جہاں پہ کسی نے انلیگل قبضہ کیا ہو، چاہے سرکاری زمین پہ کیا ہو یا کسی کی پرائیویٹ زمین پہ کیا ہو، سب کے خلاف کارروائی کریں، اس میں جو بھی جس کا بھی نام آتا ہے۔ اور اس میں کچھ ایسے نام بھی آئے ہیں کہ جن لوگوں کو سپورٹ حاصل ہے پنجاب کے اندر حکومت کے اتحادیوں کی، تو ان کے حوالے سے بھی انفارمیشن اکٹھی کی گئی ہے اور وہ بھی متعلقہ اداروں کو بھیجی گئی ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کو بھی بتایا گیا ہے کہ یہ لوگ یہاں پہ ملوث ہو سکتے ہیں، یہاں پہ ان کا یہ کام ہو سکتا ہے، تو اس حوالے سے تفصیلاً ان کو بریفنگ دی گئی ہے۔ اور پرائم منسٹر صاحب نے ایک طرح سے یہ ایک مشن شروع کیا ہوا ہے کہ جتنا بھی یہ قبضہ مافیا ہے اس کے خلاف ہر ممکن کارروائی ہو، جو اس میں قانونی مسائل ہیں وہ عدالتوں میں حل ہوں گے۔ اوبیسلی اگر کوئی سٹے لے لیتا ہے تو وہ قانونی جنگ تو عدالتوں میں لڑی جائے گی، لیکن جو انفارمیشن ہے وہ اداروں کو کہا گیا ہے کہ آپ شیئر کریں متعلقہ اداروں کے ساتھ تاکہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہو سکے۔ ویڈیو کے آغاز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تھوڑی سی انفارمیشن میں آپ کو پی ڈی ایم کے حوالے سے بھی دوں گا۔ پی ڈی ایم کی جماعتوں میں شامل کچھ لوگوں نے حالیہ عرصے میں امریکن اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کرنے کی کوشش کی ہے، ان کو کہا ہے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت بڑے خطرے میں ہے، ہم تو ڈیموکریٹس ہیں، آپ ہماری مدد کریں۔ تو اس حوالے سے امریکہ سے ان کو کافی کولڈ شولڈر ملا ہے، یعنی ان کو وہاں سے کسی قسم کی حمایت نہیں ملی بلکہ بڑا کولڈ شولڈر دیا گیا، ان کو انٹرٹین نہیں کیا گیا۔ اور امریکی اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کرنے میں، ان کو پیغام بھیجنے میں ایک وہ بھی جماعت شامل ہے جو عمران خان صاحب کے اوپر یہ الزام لگاتی ہے کہ وہ مغربی لابی کے نمائندے ہیں، وہ یہودی لابی کے نمائندے ہیں۔ اس جماعت نے بھی یہ پیغام بھیجا ہے امریکی اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ ہمارے ساتھ تھوڑا تعاون کریں، عمران خان کی حکومت نہ صرف ہمارے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے، وہ جمہوریت کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے، وہ امریکی مفادات کے خلاف بھی کام کر رہی ہے، چین کے ساتھ مل کے، دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کے، ترکی کا بھی ذکر آیا۔ تو یہ سارے پیغامات بھیجے گئے ہیں جی امریکی اسٹیبلشمنٹ کو مختلف شخصیات کے حوالے سے۔ ایک شخصیت امریکہ میں مقیم ہے، کچھ لوگوں نے اپنے سفارتکاروں کے ساتھ اسلام آباد کے اندر بھی رابطے کیے، لیکن آگے سے جو ان کو جواب ملا ہے کہیں پہ دبے لفظوں میں اور ایک دو محفلوں میں ان کو برملا یہ کہا گیا ہے کہ آپ کے اوپر تو کرپشن کے اتنے الزامات ہیں، آپ سب کے اوپر، آپ کے پیچھے تو لوگ چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور یہ جو پی ڈی ایم کی تحریک ہے جس طریقے سے یہ ناکام ہوئی ہے، اب امریکی اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتہ چل گیا کہ ان کے پیچھے لوگ نہیں ہیں، تو یہی بات ان کو کنوے کی گئی، ان کو بتایا گیا کہ آپ ادھر آ کے ہم سے مدد مانگ رہے ہیں، ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے خلاف کچھ کریں، ان کے اوپر دباؤ ڈالیں، لیکن آپ کے پیچھے تو کوئی چلنے کے لیے تیار نہیں ہے، آپ کے جلسوں میں تو لوگ نہیں آ رہے، عوام آپ کے پیچھے چلنے کے لیے تیار نہیں، اور اس کی مین وجہ آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات اور مقدمات ہیں۔ آپ ان مقدمات کو، ان الزامات کو عدالتی نظام کے ذریعے ڈیل کریں، اور جب تک آپ کے اوپر اس طرح کے الزامات ہیں اور آپ کو عوامی تائید حاصل نہیں ہے، ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ بات وہی ہے کہ اگر آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں، آپ چاہے سینٹ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں یا جمہوریت کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں یا قومی اسمبلی کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں یا میڈیا کی آزادی کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں یا کسی اور چیز کے پیچھے چھپنے کی کوشش کریں، آپ چھپ نہیں سکتے۔ مین چیز یہ ہے کہ آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں، جب تک آپ ان سے کلیئر نہیں ہوں گے، ان کا جواب نہیں دیں گے، منی ٹریلز نہیں دیں گے، تو نہ پاکستان کے اندر کوئی آپ کا بیانیہ خریدے گا، نہ پاکستان کے اندر عوام آپ کی حمایت کرے گی، اور نہ ہی امریکن اسٹیبلشمنٹ ہو یا کسی اور ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہو وہ آپ کی مدد کرے گی۔ شکریہ۔